बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। उठो फ़ातिमा, देखो कितना टाइम हो गया है, भाई भी आने वाले होंगे। मामा ने फ़ातिमा के चेहरे से कंबल हटाया और उसके पास बैठ गई। बाबा नहीं आए ना? मैंने कहा भी था कि नहीं आएंगे। फ़ातिमा मुंह बसोड़ती उठ बैठी। मेरी जान, बाबा ने कहा है ना आएंगे तो ज़रूर आएंगे। आप जल्दी से फ़्रेश हो जाएं, भाई भी आने वाले होंगे। आप ही लोग भी तैयार हैं, उठो मेरी जान। मामा ने उसके चेहरे पे आए बालों को प्यार से हटाया। नहीं आएंगे बाबा, हर बार ऐसा कहते हैं, आप सब भी झूठ बोलते हैं ना। फ़ातिमा ने मासूमियत से माँ की तरफ देखा। बाबा का कोई ज़रूरी काम पड़ गया होगा ना, वरना वो ज़रूर आते। नहीं, जब तक बाबा नहीं आ जाते मैं तैयार नहीं होंगी। फ़ातिमा ने नाराज़गी से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। इतने में समन आपी अंदर दाखिल हुई। अरे गुड़िया, हमारी गुड़िया अभी तक तैयार नहीं हुई। अभी अनुषा की कॉल आई है, वो तैयार होकर आ रही है। समन फ़ातिमा के पास आके बैठ गई। उठो, मैं जल्दी से अपनी गुड़िया को तैयार कर दूं। आपी ने प्यार से उसका चेहरा अपनी तरफ फेरा। अरे रो क्यों रही हो? आपी का दिल कांप उठा। फ़ातिमा के आंसू देखकर उसे अपने साथ लगा लिया। आ जाएंगे, बाबा आएंगे तो आपको ऐसे हाल में देखेंगे, क्या कहेंगे कि मेरी गुड़िया के नए कपड़े नहीं हैं। इतने में अरहम और अलियान अंदर दाखिल हुए। ईद मुबारक, दोनों ने एक साथ बोला और मामा की तरफ आईं। मामा ने बारी बारी दोनों को गले से लगाया। अरे अरे, ये क्या, हमारी गुड़िया के नए कपड़े नहीं लिए क्या मामा आप लोगों ने? अरहम भाई नाराज़गी से मामा की तरफ देखा। हाँ, मुझे भी यही लग रहा है भाई। अलियान ने भी भाई की बात की तायद की। हमाद भाई भी नहीं आए, वो भी झूठ बोलते, वो भी नहीं आए ना। फ़ातिमा को नाराज़गी की एक और वजह बन गई। वो आने वाले ही होंगे, अभी बात हुई है मेरी उनसे। अरहम भाई ने प्यार से उसकी तरफ देखा। चलो जल्दी से तैयार हो जाएं, आप भी रीति भी लेनी है ना, हमसे या नहीं? फ़ातिमा ने इस बात में सर हिलाया। चलो उठो फिर, चलो चलो। आप भी इसे अपने साथ लेकर बाहर जाने लगी। मामा पक्की बात ना, बाबा आएंगे ना? वो जाते जाते दरवाजे से पलटी। जी आएंगे, अरहम ने और मामा ने एक साथ जवाब दिया। ये पहली बार की बात नहीं थी। हर ईद पे फ़ातिमा का अपनी मामा से यही सवाल होता, बाबा आएंगे? और माँ और भाई तसल्ली देते कि आएंगे। वो सारा दिन वक्फे वक्फे से कभी भाई से तो कभी बहनों से पूछती, बाबा कब आएंगे? ऐसे ही ईद के दिन गुजर जाते मगर बाबा ना आते। जब वो बाद में आते तो फ़ातिमा उनसे नाराज़ रहती, बात ना करती कि सबके बाबा ईद के दिन घर होते हैं, अपने बच्चों को घुमाने ले जाते हैं, सिर्फ आप नहीं होते। बेटा, इस वतन का कुछ कर्ज है हम पे, जो कर्ज है हम पे इसे चुकाना होता है ना। और ये क्या, आप फिर रोई थी? बाबा नाराज़गी से कहते। आप नहीं थे ना, इसलिए वो मुंह बना के कहती और बाबा उसे सीने से लगा लेते। अब फ़ातिमा समझदार हो गई थी। वो जान गई थी कि ये जो लोग घरों में आराम से ईद गुजारते हैं, इनके पीछे इसके बाबा जैसे ही होते हैं जो अपनी ईदें इस वतन पे कुर्बान कर देते हैं। मगर वो फिर भी हर ईद पे अपने बाबा का इंतज़ार करती। दरवाज़े की तरफ सारा दिन उसकी नज़रें होती, मगर उसका इंतज़ार वैसे का वैसा रहता। ईद गुजर जाती, बाबा ना आते। इस बार बाबा बहुत सारे दिनों के लिए आए। अरहम ने भी खाक वर्दी पहन ली थी। इस वतन का एक और मुहाफ़िज़ भी तैयार हो गया था। इस बार घर में खूब हंगामा था। बाबा भाई सब जमा होते। रात को कैरम बोर्ड का बहुत ज़बरदस्त मुकाबला होता। दिन में भी कभी क्रिकेट, कभी बैडमिंटन। घर में खूब रौनक। दिन गुजरते पता ही न चला कि समन आपी, जिसकी शादी हो गई थी, वो भी आई हुई थी। वो भी चली गई। हमाद और अरहम भी अपने अपने कर्ज की अदायगी के लिए चले गए। बाबा जान, आप तो अभी ना जाते, देखें घर कितना वीरान हो गया है। हरीम ने उदासी से बाबा से कहा। फ़ातिमा, जो काफ़ी देर से अपने आंसू ज़ब्त किए बैठी थी, रो पड़ी। बाबा प्लीज़ ना जाएं। उठ के बाबा के करीब आ गई। बाबा ने उन्हें खुद से लगा लिया। अरे बेटा, रोते नहीं, इस बार पता है मैं ईद पे आऊँगा। बाबा ने उसके सर पे बोसा दिया। नहीं आते आप, फ़ातिमा ने रोते हुए कहा। बेटा, इस बार इंशाल्लाह ज़रूर आऊँगा। बाबा ने साथ हरीम को भी साथ लगा लिया। प्रॉमिस, आप आएंगे ना? अगर ना, फ़ातिमा ने नाराज़गी से बाबा की तरफ देखा। जी मेरी जान, प्रॉमिस, बाबा ने मुस्कुराकर जवाब दिया। अगर आप ना आए तो मैं भी कह रही हूँ, मैं नए कपड़े नहीं पहनूंगी। फ़ातिमा ने अपना फ़ैसला सुनाया। बाबा प्लीज़ अभी रुक जाए ना,
حریم نے بھی اداسی سے بابا کو کہا۔ پتہ نہیں اس بار دل میں عجیب سا وہم تھا۔ وہ بابا کی گاڑی کو جاتا دیکھتی رہی جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئی۔ اس نے مڑ کر ماما اور حریم آپی کی طرف دیکھا۔ سب کا درد یکساں تھا، سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ جلدی سے اندر کو بھاگی تھی۔ وہ آنکھوں کو رگڑتی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ ماما کسی سے کال پہ بات کر رہی تھی۔ وہ صوفے پر گر سی گئی اور ٹیبل پہ پڑا میگزین اٹھا کر ورک گرداننے لگی۔ ماما نے فون رکھا، اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیا ہوا؟ آج اکیڈمی نہیں جانا؟ نہیں، دل نہیں کر رہا آج، بہت تھک گئی ہوں۔ اس نے بیزاری سے میگزین کو واپس رکھ دیا۔ آپی چلی گئی اکیڈمی؟ اس نے ماما سے پوچھا۔ وہ تو کب سے جا چکی ہے، آنے والی بھی ہوگی۔ میں تو تمہیں اٹھانے آ رہی تھی کہ تم بھی ساتھ چلی جاؤ، مگر حریم نے منع کر دیا کہ سونے دو۔ کس کی کال تھی؟ اس نے ماما سے پوچھا۔ سمن کی تھی۔ کیسی تھی آپی؟ کب آ رہی ہے پھر؟ کہہ رہی ہے اب عید پہ ہی آؤں گی۔ اتنے ٹائم اور ویٹ؟ ماما، بابا جان کی کال آئی؟ وہ اٹھ بیٹھی۔ نہیں، ارحم کی آئی تھی، ان سے بابا کی بات ہوئی ہے۔ اس نے پریشانی سے ماتھے پہ ہاتھ رکھا۔ ماما، علیزے سے کچھ نوٹس لینے ہیں، بس ابھی آئی۔ وہ جلدی سے باہر کو بھاگی۔ فاطمہ نے جیسے ہی علیزے کے لاؤنج کا دروازہ کھولا، اس کی پہلی نگاہ ٹی وی پر گئی تھی، جہاں نیوز چینل پر نیوز کاسٹر چیخ چیخ کے کسی واقعے کی خبر دے رہی تھی۔ علیزے، اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ میجر شیراز کی گاڑی پہ دہشت گردوں کا حملہ، موقع پہ 3 گارڈ شہید۔ اس سے آگے پتہ نہیں وہ اور کیا بول رہی تھی۔ اسے لگا وہ کسی گہری کھائی میں گرتی جا رہی ہے۔ بابا جان، اس کی زبان سے آخری لفظ شاید یہ نکلا تھا۔ اس نے علیزے کی ماما کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تھا اور وہ اندھیری گہری کھائی میں گری تھی۔ اس کی آنکھ کھلی۔ وہ علیزے کا گھر نہیں تھا، وہ اپنے گھر میں تھی۔ علیزے کی ماما اس کے پاس تھی، وہ ہاتھ میں قرآن پاک لیے پڑھ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ تیزی سے اٹھی اور باہر بھاگی۔ فاطمہ، علیزے کی ماما بھی جلدی سے اس کے پیچھے لپکی۔ باہر بہت سے اور بھی لوگ جمع تھے۔ ماما، وہ بھاگ کر ماما کے پاس آئی اور ان کے گلے لگی۔ ماما، بابا، اس سے آگے وہ اور کچھ بھی نہیں بول سکتی تھی۔ حریم آپی بھی قرآن پاک پڑھ رہی تھی، وہاں موجود سبھی قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ بیٹا، آپ کے بابا ٹھیک ہیں؟ ساتھ بیٹھی آنٹی نے اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے تسلی دی۔ اس نے سر اٹھا کر ماما کی طرف دیکھا تھا۔ ماما نے روتے ہوئے بس سر ہلایا تھا اور اسے خود سے لگایا تھا۔ ماما، بابا ٹھیک ہے نا؟ مجھے بابا سے بات کرنی ہے ابھی۔ وہ اٹھ کے فون کی طرف دوڑی تھی۔ حریم آپی نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر ساتھ بٹھایا تھا۔ فاطمہ، بابا ٹھیک بات کریں گے تم سے، تم قرآن پڑھو، دعا مانگو نا۔ وہ قرآن پاک کو گود میں لیے پڑھتے ہوئے رو رہی تھی۔ یا اللہ، میرے پاپا کو کبھی مجھ سے دور نہ کرنا، میرے اللہ، پاپا کو کچھ بھی نہ ہو۔ نہ جانے کیا کچھ بولے جا رہی تھی وہ، قرآن پاک کو ساتھ لگائے بس زور سے روئے جا رہی تھی۔ اتنے میں حریم آپی کی آواز اس کے کانوں میں سنائی دی۔ ماما، بابا ہمیں چھوڑ گئے۔ بیٹا، اس بار میں ضرور عید پر گھر آؤں گا۔ بابا، ایک دل خراش چیخ اس کے حلق سے نکلی تھی۔ اسے کسی نے پکڑ کر خود سے لگایا تھا۔ آج بھی ہر عید پہ فاطمہ اپنے بابا کا انتظار کرتی ہے۔ اس کا سارا عید کا دن دروازے کو تکتے گزر جاتا ہے کہ اس کے بابا نے پرومس کیا تھا کہ وہ ضرور آئیں گے۔ اس کے بابا تو اپنا ہر کیا گیا وعدہ پورا کرتے تھے۔ ہاں، اس کے بابا نے اس بار اپنے وطن سے کیا گیا وعدہ پورا کیا تھا۔ وطن نے انہیں اتنی عزت دی تھی جو ان پہ قرض تھا، جو جان دے کر انہوں نے اس قرض کو ادا کیا تھا۔ فاطمہ آج بھی بابا کی تصویر کو سینے سے لگا کر سوتی ہے۔ وہ کالج جاتے ہوئے بھی ایک نظر مسکرا کر بابا کو دیکھتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ بابا اسے مسکرا کر اللہ حافظ کہتے ہیں۔ وہ راستے میں کسی بھی خاکی وردی والے کو دیکھتی ہے تو بے ساختہ اس کے دل سے ڈھیروں دعائیں نکلتی ہیں۔ ماما آج بھی رو کے سوتی ہے بابا کے چلے جانے کے بعد، جیسے وہ مسکرانا ہی بھول گئی ہوں۔ ہاں، مجھے فخر ہے، میں ایک شہید کی بیٹی ہوں، مگر یہ بات لکھتے ہوئے میرے ہاتھ کانپ جاتے ہیں۔ کتنا آسان ہوتا ہے یہ کہہ دینا، مگر اس فخر کے پیچھے جو درد ہوتا ہے وہ کوئی نہیں جان سکتا۔ اس کے دل میں بس ایک ہی حسرت ہے کہ وہ کبھی عید کو بابا کے گلے لگ کر عید مبارک نہ بول سکی، ان سے عیدی نہ لے سکی۔ وہ جو ہم نے خون سے اتارا ہے، وہ قرض ہم پہ فرض تھا۔